अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना होस्ट सैयद पीर इरशाद अली शाह हाशमी आपके अपने चैनल लाच में मौजूद। आज 26 अप्रैल है। तो आपको पता है मेरे अंदर जी एक कमज़ोर इंसान बसता है जो इस दुनिया के लोगों से डसा हुआ है। तो मेरी जो डायरेक्ट लिंक है, मोहब्बत है, आशीर्वाद है, साथ है, सब कुछ है, अल्लाह करीम के साथ है। तो इस प्रोग्राम, दुनिया के प्रोग्राम में जब भी प्रोग्राम करता हूँ, एक प्रोग्राम में अल्लाह के नाम पर जरूर करता हूँ। अल्लाह की बातें मुझे बड़ी अच्छी लगती हैं। ये कोई आर्टिफिशियल में अदाकारी नहीं कर रहा, नहीं कोई प्रोग्राम को अट्रैक्टिव बनाने की बात कर रहा हूँ। ये मेरे दिल की बात है, आप सच जाने, अल्लाह गवाह है कि मुझे अल्लाह से बड़ी मोहब्बत है। मैं इस एज में अल्लाह को समझाऊं कि वो सबसे बड़ा रहीम करीम है। आज के प्रोग्राम का नाम है मक्का, मदीना और इंसान। आप देखिए, एक मुसलमान जो साहिब ईमान है, उसकी आंखों की ठंडक होता है मदीना, मक्का मुकरमा, काबा, जो उसको चूमने को दिल करता है, जैसे चूमता है। तो जब लोग पहली मर्तबा जो सच्चे दिल से जो उम्रा करते हैं, उम्रे के भी एक शाम है, तो जो सच्चे दिल से उम्रा करते हैं, बड़ी मुश्किलों से जाते हैं, अल्लाह उनको बुलाता है। तो जब उनकी पहली नजर पड़ती है काबे पर, तो वो कैसे उनकी कैफियत होती है, आइए इमोशनली आपको दिखाएं। ये देखें। जी जनाब, देखा आपने। तो यही मेरी यहाँ से ये कैफियत हो रही है। अल्लाह करीम मुझे भी मदीने में बुलाए। मुझे बड़ा ही शौक है मक्का मुकरमा जाऊं, अल्लाह की चौखट पर जाऊं, और यहाँ से भी सुनाता हूँ, वहां भी सुनाऊं। तो बात ये होती है कि मटियारी के लोग जो हैं वो बहुत ही ज्यादा उम्रे पर जाते हैं, बड़ी तादादों में जाते हैं, और 25-25 लाख तक जो है वो लोग उम्रा करते हैं। और मेरा ये ईमान है कि जो काबे में जाए, मदीने में जाए और वहां नमाजें पढ़े तो उनकी रूह बदल जाती है, बदलनी चाहिए। तो मैं सोचता हूं अगर हर साल
25-25 लाख जो इंसान जाते हैं वो इंसान बनकर यहां लौटें तो यहां तो इंसानियत की पूरी मीरास हो जाए, रहम आ जाए, जुल्म खत्म हो। मगर ये नहीं होता, क्योंकि जैसे उम्रा करते हैं तो जुल्म भी और बढ़ जाता है, क्योंकि उनके अंदर का जो इंसान है वो नहीं बदलता। आप ये समझ ले मोटी जबान पर, ये उम्रे जिस्मानी होते हैं, वो जिस्मों को उम्रा कराते हैं कि भाई हाँ फोटो खींच लिया, ये देख लिया, उम्रा कर लिया, लोगों ने हार पहना है, ये रस्में जो होती हैं, जा जाके वो अकीदत, वो मोहब्बत, वो कशिश अंदर से छिन गई है। तो रूहानी उम्रा नहीं करते। रूहानी उम्रा और होता है। रूहानी उम्रा ऐसा होता है कि आंखें आपको उसकी बताएंगे हाँ नूर छलकता है, नूर छलकता है। मगर ये क्या, जिस्मानी उम्रा करके आते हैं, काबे में जाते हैं, सजदा करते हैं, तवाफ करते हैं, मुल्तज़म को चूमते हैं, चिमटते हैं, और जो सफ़ा मरवा पर दौड़ते हैं, फिर पानी पीते हैं, मगर फिर भी अंदर का मैल ख़त्म नहीं होता। मैंने से कई लोग देखे हैं जो उम्रा करने के बावजूद भी दिल आज़ारी करते हैं, जुल्म करते हैं, यतीमों का हक खाते हैं, तकलीफ देते हैं, और अपनी ताकत के बलबूते पर कमजोरों को जीना हराम करते हैं, बेटियों की असमत दरी करते हैं। ऐसे लोग भी उम्रा करते हैं। तो मैं सोचता हूं गहराई में जाकर, तो ये कैसे लोग हैं जिसके दिल पर असर नहीं होता। कहते हैं कि अल्लाह करीम ने एक इब्लीस बनाया आग से, अब उस इब्लीस ने मिट्टी के पता नहीं हजारों शैतान बना लिए जो हमारे इंसानी रूप में इर्द गिर्द घूम रहे हैं। मैं अपनी बात करता हूं कि मैं यहां जब देखता हूं तो मेरे इर्द गिर्द बहुत से शैतान रहते हैं, गुजरते हैं, जो नोचते हैं, जो मुंह पर एक है बाहर और है, तो उनके दिल में रहम नहीं। जिस इंसान के दिल में रहम, अल्लाह सबसे बड़ी सिफत जो अल्लाह करीम की होती है वो था रहम। जिसके दिल में रहम ना हो वो इंसानियत के काबिल नहीं है, क्योंकि रहम तो ऐसी चीज है जो अल्लाह के इस सिफत को, या रहमान रहीम, या रहमान या रहीम, ए मेरे अल्लाह, ए अल्लाह रहम कर, रहम कर, तो ये चीजें जो होती हैं वो नहीं होती। तो इंसान तो कमजोर है, थक भी जाता है, परेशान, कभी कहता है कि मैं छुप जाऊं कहीं। तो ऐसी कैफियत की एक इमोशनल शॉट्स है, मैं आपको दिखाना चाहता हूं, ये देखें। एक टाइम आता है कि इंसान जगह ढूंढता है कि मैं कहीं छुप जाऊं, कहीं अकेले बैठ के रब को याद करूं। उसका दिल करता है कि कहीं को रात ऐसी भी मिले कि मैं रब की बारगाह में रोऊं। कभी वो अपनी मजबूरियों पे रोना चाहता है कि मालिक फलां चीज क्यों नहीं, और कभी उसका इस बात पे रोने को दिल करता है कि मेरी तो इतनी औकात ही नहीं, मेरी तो इतनी हैसियत ही नहीं, मैं तो इस काबिल ही नहीं। इस पर भी रोने को दिल चाहता है। जी जनाब, देखा आपने। उसके बाद कहते हैं कि मैं अपनी एक शेयर करता हूँ बात आपसे, क्योंकि मुझे सोशल मीडिया से ये होता है कि मैं इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा देखता हूँ। जब कोविड हुआ था, कोरोना हुई थी, तो पहली मर्तबा कायनात में, दुनिया में मदीना को बंद किया गया था, ताले लगाए गए थे। ये ऐसी कैफियत थी कि कोई साहिब ईमान देखे तो उसका रूह फट जाए। जब मैंने देखा तो मेरी तो ऐसे, मैं समझा क्यामत आ गई। मैं समझा बस अभी सूर फूंकने वाले हैं, हम जाग रहे हैं, क्योंकि मदीना कैसे बंद होगा। जब वो ताले लगे, उनकी आवाज जो गूंजी, तो मेरे कानों के पर्दे फट गए। मैंने वो कोविड वाली जो वीडियो संभाल के रखी थी, आज मैं आपसे शेयर करता हूं। आप देखें कि मदीना कैसे बंद हुआ था। क्या आपको भी लज्जा तारी होता है? ये देखिए।
حي على الصلاة. جی جناب، اس کے بعد میں کوئی بھاشن نہیں دوں گا، میں کوئی نصیحت نہیں کروں گا کہ یہ کرو وہ کرو، ہر انسان کا اپنا دل ہے، مگر میں کہتا ہوں کہ جو لوگ عمرہ نہیں کر سکتے، جو حج پر نہیں جا سکتے، تو یہ مایوس نہ ہو، کوئی ضروری نہیں، آپ کو اللہ یہاں بھی ملے گا، آپ کو اللہ یہاں ملے گا، آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں بھی ملے گا، آپ ان کو یاد کریں، بلائیں ان کو، آپ پکاریں، رات جب ہوتی ہے نا، جب رات ہوتی ہے تو لیٹ جائیں زمین پر، اپنے گھر پر، تاروں کو دیکھیں، آسمان کو دیکھیں، اللہ کو پکاریں، اللہ سے باتیں کریں، وہ آپ کی یہاں سے سنے گا، بشرطے کہ آپ کا دل مومن ہو، آپ کے ہاتھ خون سے رنگے نہ ہو۔ کیسا خون؟ لوگوں کی عزتوں کا خون، لوگوں کی حساست کا خون، لوگوں کی عنایت کا، لوگوں کی محسوسات کا۔ یہ خون وہ ہوتے ہیں جب کوئی آپ کے در پر آتا ہے، آپ ان کو نوچتے ہیں، روحانی طرح سے نوچتے ہیں، پھر آپ کے ہاتھ جو ہوتے ہیں آپ کو دکھائی نہیں دیتا، مگر یوں خون ٹپکتا ہے، وہ روحانی خون ہے جو روح کو کچلتے ہیں، آپ لوگوں کی دل آزاری کرتے ہیں، نہ کریں دل آزاری۔ آپ کو بتاؤں یہ دنیا بہت ہی کم ہے، بہت ہی کم ہے۔ اب دیکھیں میں نے 70 سال گزارے، مجھے بھی اتنی مہربانی مجھے ملی، میں نے اتنی ذلتیں دیکھی، میں نے اتنی تکلیفیں دیکھی، اگر میں بیان کروں تو آپ کے لرزہ طاری ہو جائے گا۔ میں بادشاہ کا بیٹا ہوں، سائیں محمد زمان شاہ، اس دنیا کا بادشاہ، اس بنگلے کا بادشاہ، روحانی بادشاہ، یہ دنیا بادشاہ میں اس لیے کہتا ہوں کہ جس کی اختیارات میں آزادی ہو وہ اپنے حکم چلا سکتا ہو اپنے ہی دائرے پر، تو اسی دائرے کا بادشاہ تھا وہ، اس کا بیٹا ہوں میں۔ مگر میں نے محل میں رہ کر جو گلیوں کی خاک چھانی مجھے پتا ہے، مگر میں نے اللہ کا کبھی ساتھ نہیں چھوڑا۔ دیکھیں وقت گزر گیا، جن لوگوں نے مجھے تکلیفیں دی، جن لوگوں نے میرے حق کھائے، آج ان کو بھی دیکھیں اور مجھے بھی دیکھیں۔ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے مگر سب کچھ ہے، کیونکہ جہاں وہ جاتے ہیں میں بھی وہاں جاتا ہوں، مجھے وہی عزت ملتی ہے جو ان کو ملتی ہے، مجھے کبھی اللہ نے کم نہیں کیا۔ وہی سورج کی روشنی مجھے بھی ملتی ہے، ان کو بھی ملتی ہے، وہی ہوا ان کو ملتی ہے، مجھے بھی ملتی ہے، وہی محبتیں عزتیں مجھے بھی ملتی ہے جو ان کو ملتی ہے۔ پھر کیا فرق ہوا؟ 70 سال تک گزر گئے، انہوں نے خون پیا، انہوں نے عزتوں کو تکلیف پہنچائی، میری پوری زندگی کا ایک ایک لمحہ برباد کیا، میری جوانی، میرا بچپن، میرا بڑھاپا۔ یہاں بڑھاپا ایک عظمتوں کا بڑھاپا ہوتا ہے، مجھے بڑھاپے میں ان لوگوں نے محتاج کیا، میرے سفید بال، میرے ہاتھ کا اٹھنا، لوگوں کو مدد مانگنا میرے لیے عذاب بن گیا۔ یہ سزائیں ان لوگوں نے دی، اللہ نے نہیں دی، ان لوگوں نے دی۔ اب دیکھیں ان کا حال، گزر گیا وقت تو گزر گیا، اب میرا بھی گزر گیا، انہوں نے سونا کھایا، سونے کی پلیٹوں میں کھایا، میں نے مٹی کے برتنوں میں کھایا، میں نے کھایا ہی نہیں، میں نے فاقے بھی کاٹے، مگر دیکھیں آج بھی میں اللہ کی دل سے باتیں کر رہا ہوں، یہ کوئی آرٹیفیشل بات نہیں ہے۔ اے میرے اللہ، تو مجھے توفیق عطا فرما کہ میں تیری باتیں کروں، لوگوں کو تیری محبت بتاؤں، لوگوں کو تیری عظمت بتاؤں، کہ اے میرے اللہ کریم تو مجھے اتنا دے کہ میں لوگوں کی مدد کروں۔ بہت سارے لوگ بے گھر ہیں، بہت سے لوگ پریشان ہیں، بیمار ہیں، میں ان کا ساتھ دوں۔ یہ مجھے طاقت دے اور ایمان دے کہ اللہ کریم تو مجھے ایمان دے کہ میں پوری زندگی جو بچی ہے وہ اب عزت سے گزاروں، اب کسی کے سامنے مجھے محتاج نہ بنا۔ تو ایک بہت ہی میرے دل کی پسند کی ایک نعت ہے، ہو سکتا ہے کاپی رائٹ ہو جائے مگر میں آپ سے شیئر کرتا ہوں، یہ نعت سنیں۔ جائیں تو کہاں جائیں تیرے در کے سوا مولا، تسکین کہاں پائیں تیرے در کے سوا مولا۔ اس دنیا پہ تیرے کرم کا سایہ، دامن کہاں پھیلائیں تیرے در کے سوا مولا، تیرے در کے سوا مولا۔ میرے مولا کرم ہو کرم مولا، میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو
تجھ سے فریاد کرتے ہیں ہم، تجھ سے فریاد کرتے ہیں ہم، میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم، مولا میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم، مولا میرے مولا کرم ہو کرم، مولا یہ زمین اور یہ آسمان تیرے قبضے میں ہے دو جہاں، یہ زمین اور یہ آسمان تیرے قبضے میں ہے دو جہاں، سب پہ تو ہی تو ہے مہربان، ہم تیرے در سے جائیں کہاں، سب کی سنتا ہے تو ہی صدا، سب کی سنتا ہے تو ہی صدا، تو ہی رکھتا ہے سب کا بھرم، میرے مولا کرم ہو کرم، مولا میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم، مولا میرے مولا کرم ہو کرم، مولا۔ جی جناب، سنیے آپ نے نعت۔ تو آج یہی پروگرام ختم کرتے ہیں، وقت ہمارے پاس تھوڑا ہوتا ہے، کل پھر نیا پروگرام لے کے آئیں گے، تب تک اجازت، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔